क्या ये जो एहतजाज है, ये डू एंड डाई होने वाला है या हाई एंड बाय होने वाला है? नज़र ऐसा आता है कि कहीं न कहीं राब्ते हैं। एहतजाज इस नोयत का होगा कि दोनों को फेस सेविंग मिल जाएगी। आर्मी चीफ पेशावर में थे, उस तकरीब के दौरान अली अमीन गंडापुर भी थे। देखिए, जो इमरान खान का स्टेचर है, वो बुशरा बीबी का नहीं हो सकता। जो सूरत-ए-हाल मरीम नवाज़ ने नून लीग के लिए या नवाज़ शरीफ के लिए पैदा की, वो बुशरा बीबी इमरान खान और पीटीआई के लिए पैदा ना करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं फ़हीम अहमद। पीटीआई के एहतजाज की तैयारियां वो आखिरी मरहले में दाखिल हो गई हैं, लेकिन एक सवाल उठा है जो बहुत अहम सवाल है। वो सवाल ये है कि क्या ये जो एहतजाज है, ये डू एंड डाई होगा या हाई एंड बाय होगा? क्योंकि ये सवाल उठना शुरू हुआ तब जब ये मुज़ाकरात होना शुरू हुए थे, और मुज़ाकरात के हवाले से पहले पेशरफ्त हुई और फिर उसके बाद सारी खामोशी छा गई। इस हवाले से भी बात करेंगे, लेकिन पहले कुछ अफसोसनाक और कुछ मज़ाहिका खेज़ इक़दामात हैं जो हुकूमत कर रही है, उस हवाले से बात करेंगे। उसके बाद वापस आएँगे कि ये जो एहतजाज है, ये डू एंड डाई होगा या हाई एंड बाय होगा। अफ़सोसनाक वाक़या ये है कि जिस तरह से निशाना बनाया जा रहा है उन सियासी लीडरान को जो इस प्रोटेस्ट में हिस्सा लेना चाह रहे हैं, उनके घर वालों के हवाले से जो वीडियोज़ मंज़रें आम पे आ रही हैं, वो इंतहाई अफ़सोसनाक है। देखिए, ये कोई अथॉरिटेरियन रजीम नहीं है कि जहाँ कोई प्रोटेस्ट ना कर सके, कोई अपना एहतजाज रिकॉर्ड ना करवा सके और सड़कों पे ना आ सके। और आप अपने आप को अगर जमहूरी हुकूमत कहते हैं, तो अगर 2-4 हज़ार 10 हज़ार लोग निकल आएँगे, तो इसमें क्या मज़ाहिका है? क्या ख़तरा है आपकी हुकूमत को? अगर आपकी हुकूमत के साथ एस्टेब्लिशमेंट भी है, आप ताकतवर भी हैं, आप मुआशी लिहाज से आपने मुल्क की सिमत दुरुस्त भी कर ली है, तो ये जिन लोगों को निशाना बनाया जा रहा है, उनके घरों में घुस के, उनके घर वालों को निशाना बनाया जा रहा है, इनका क्या कसूर है? ये फ़ौरी तौर पे बंद होना चाहिए। यही असली जमहूरी मुल्क की निशानी है। क्यों आप इस चीज़ पे तुल गए हैं कि इस मुल्क की हर उठने वाली आवाज़ को ख़त्म कर दिया जाए? ये इस तरह आवाज़ें ख़त्म नहीं हो सकती। ये तो अफ़सोसनाक पहलू था, लेकिन इसके साथ ही कुछ मज़ाहिका खेज़ इक़दामात भी किए हैं हुकूमत ने। मसलन मोटरवे बंद कर दी है, और उसका जो तौजीह पेश की है कि जी मुरम्मत के लिए बंद किए हैं। ये पता नहीं कौन इन्हें मशवरे देता है, या तो ये कौम का मज़ाक उड़ाते हैं या ये अपना मज़ाक उड़ाते हैं। पहले इंटरनेट के बंद करने के हवाले से भी ऐसी तौजीह पेश की गई थी, और अब ये जो मोटरवेज़ बंद की हैं, इसकी वजह भी यही बताई गई है कि जी मुरम्मत करनी है। बड़ी जल्दी मुरम्मत आपको याद आई, और भी याद आया कि सारी मोटरवेज़ के जो रास्ते हैं उनके इकट्ठे करनी है। ज़ाहिर है ये गैर संजीदा किस्म की तौजीह है या रीज़न है। आप या तो अपना मज़ाक उड़वा रहे हैं, आप बहुत ही कोई गैर संजीदा किस्म के लोग हैं जो इस तरह के फ़ैसले करते हैं, या फिर आप समझते हैं कि जी अवाम को जो भी कह लो वो तो मान लेगी। अब वापस आते हैं कि क्या ये जो एहतजाज है, ये डू एंड डाई होने वाला है या हाई एंड बाय होने वाला है? तो देखिए, ये अपीयरेंटली तो नज़र आ रहा है कि कोई आपस में बातचीत नहीं हो रही, मुज़ाकरात के दरवाज़े बंद हो गए हैं, और पीटीआई अपने मौक़िफ़ पे खड़ी हुई है, और हुकूमत अपने मौक़िफ़ पे खड़ी हुई है, और एस्टेब्लिशमेंट अपने मौक़िफ़ पे खड़ी हुई है। लेकिन नज़र ऐसा आता है कि कहीं न कहीं राब्ते हैं, जिनके ज़रिए आने वाले दिनों में बहुत सारी पेशरफ़्त होगी। आज आर्मी चीफ़ पेशावर में थे, उस तकरीब के दौरान अली अमीन गंडापुर भी थे। पढ़ने और देखने को तो जो प्रेस रिलीज़ आई वो ये आई कि जी दहशतगर्दी के खिलाफ कार्रवाइयाँ की जाएँगी और इनका खात्मा किया जाएगा, और मुल्क की सलामती से किसी को खेलने नहीं दिया जाएगा। इस तरह की जो फॉर्मल बातें हैं वो आई। लेकिन आप भी जानते हैं कि जब इस तरह की मीटिंग्स होती हैं, तो कोई ना कोई ऐसी बात ज़रूर होती है जिसका ताल्लुक सियासत से होगा। अगर अली अमीन ने एपिक्स कमेटी में ये बात की थी पीटीआई के एहतजाज के हवाले से, तो ऐन मुमकिन है कि आज पेशावर में भी आर्मी चीफ और अली अमीन की बात हुई हो इस हवाले से। सिर्फ ये मुलाकात नहीं, इसके अलावा भी बहुत सारी पस पर्दा चीज़ें जो चल रही हैं, लेकिन जो सामने नहीं आ रही, और ये सामने ना आने की वजह है, देखें, इस वक्त सिचुएशन ये है कि पीटीआई अगर एक कदम पीछे हटती है इस चीज़ से कि वो धरना नहीं देती या एहतजाज नहीं करती, तो उसे कहा जाएगा, ताना दिया जाएगा कि पीटीआई एक बार फिर यू टर्न ले लिया और वो अपने लीडर के लिए कुछ नहीं कर सकती, पीटीआई की लीडरशिप बेकार है। इस तरह की बहुत सारे तानाज़नी की जाएगी पीटीआई पे, और उन्हें पब्लिकली बहुत नुकसान पहुंचेगा। जब दूसरी जानिब अगर हुकूमत पीटीआई के मुतालबात मान लेती है और इमरान खान को रिहा कर देती है, तो हुकूमत बैकफुट पे चली जाएगी, और ये अवामी सतह पर पीटीआई की फतह देखी जाएगी। तो इस वजह से ना उस एक्सट्रीम की बात मानी जा रही है, ना इस एक्सट्रीम की बात मानी जा रही है। तो ऐन मुमकिन नज़र आता है, ये आने वाले दिन बताएँगे, या एहतजाज वाला दिन बताएगा कि किस हद तक ले जाया जाएगा एहतजाज को। अगर तो कोई बात हो गई और कोई रास्ता निकल आया पीटीआई हुकूमत या एस्टेब्लिशमेंट के दरमियान, तो ये एहतजाज इस नोयत का होगा कि दोनों को फेस सेविंग मिल जाएगी। जो हुकूमत है वो भी इस सतह की तैयारियाँ करेगी या कुछ इक़दामात करेगी जिससे नज़र आएगा उन्होंने बहुत ज़्यादा पुश किया है, और वो प्रेस कॉन्फ्रेंसेस में कहेंगे कि देखें जी हमने रोक लिया। जबकि पीटीआई भी ऐसा एहतजाज करेगी जिसमें ये नज़र आएगा कि उन्होंने भरपूर मज़ाहमत की है, लेकिन एट द एंड कुछ नहीं होगा, पीटीआई एहतजाज करके वापस चली जाएगी,
اور حکومت اس پروٹیسٹ کو روک لے گی۔ اگر یہ میں تب کہہ رہا ہوں کہ اگر پیش رفت ہو گئی ہوئی تو، لیکن اگر ایسا ہوتا ہے کہ کوئی درمیانی راستہ نکل آتا ہے اس احتجاج کے دوران اور احتجاج بھرپور طریقے سے نہیں ہوتا، تو میرا پی ٹی آئی سے سوال ہوگا کہ پھر ان لوگوں کا کیا قصور ہے کہ جو اتنی دور سے ٹریول کر کے آئیں گے، ان لوگوں کا کیا قصور ہے کہ جن کے گھروں پر گھس کے گرفتاریاں کی جا رہی ہیں، تشدد کیا جا رہا ہے اور عجیب طرح کے ہتھکنڈے یوز کیے جا رہے ہیں۔ اس حوالے سے پی ٹی آئی کو جواب دہ ہونا پڑے گا اگر انہوں نے اس جو راستہ ہے اس سے نگاہیں چرائیں یا اور اس احتجاج سے پیچھے ہٹے۔ یہ تو ہوگی پہلی خبر، لیکن اس سے ملتی جلتی دوسری خبر بشریٰ بی بی کا وہ ویڈیو پیغام ہے جس کے حوالے سے بات کی جا رہی ہے۔ میں نے اپنی پچھلی 3-4 ویڈیوز میں یہ کہا تھا کہ بشریٰ بی بی کو بڑی احتیاط کرنے کی ضرورت ہے، کیونکہ وہ عمران خان نہیں ہے، ان کو اس طرح باتوں کو آرٹیکولیٹ کرنے کا نہیں پتا، وہ کس طرح سے عوام سے ایڈریس کریں، ان کو اندازہ نہیں ہے، سیاسی معاملات کا اندازہ نہیں ہے، تو انہیں احتیاط سے بات کرنی چاہیے۔ لیکن ظاہر ہے وہ اپنی مرضی کی مالک ہیں اور انہوں نے ویڈیو پیغام دیا۔ اب جب سے وہ ویڈیو پیغام آیا ہے اس کے حوالے سے توجیحات پیش کی جا رہی ہیں پی ٹی آئی کی جانب سے، ان کی لیڈرشپ کی جانب سے، کہ یہ جی ان کا یہ مطلب نہیں تھا، ان کا وہ مطلب نہیں تھا، وہ کچھ اور کہنا چاہ رہی تھیں، الفاظ کو توڑ مروڑ کے پیش کیا گیا ہے۔ تو بہتر یہ ہے کہ جو بشریٰ بی بی ہیں وہ ان معاملات سے ذرا دور ہیں۔ دیکھیں جو عمران خان کا اسٹیچر ہے وہ بشریٰ بی بی کا نہیں ہو سکتا، اور نہ تو ورکر قبول کرے گا اور نہ کوئی اور قبول کرے گا۔ ہاں جب اس طرح کی آپ اسٹیٹمنٹ دیتی ہیں جس سے ملک کو تو نقصان ہوتا ہی ہوتا ہے، لیکن آپ کی سیاسی جماعت کو بڑا نقصان ہوگا۔ اب آپ یہ کہہ دیں کہ یہ آپ کا مطلب نہیں تھا جو آپ کہنا چاہ رہی تھیں، لیکن اصل میں ایشو تو یہی ہے نا، اس کو جس طرح سے آپ کے سیاسی مخالفین پروپیگیٹ کریں گے اور جس طرح سے سعودی عرب میں دیکھا جائے گا، اس کا مطلب یہی جائے گا کہ آپ کا جو بیان ہے وہ حکومت اور جنرل باجوہ کے خلاف سے زیادہ سعودی حکومت کے خلاف ہے۔ اور اگر کل آپ کی حکومت آتی ہے تو تب بھی یہ بیان آڑے آئے گا۔ یہی وجہ ہے کہ عمران خان نے بھی اس بیان کو ڈیفینڈ نہیں کیا پوری طرح سے، اور انہوں نے بتایا ہے کہ جب ان پہ حملہ ہوا تھا تو تب سعودی ولی عہد کا فون آیا تھا، ان کا پیغام آیا تھا عمران خان کی خیریت کے حوالے سے۔ تو بات کرنے سے پہلے سوچ لیا کریں۔ میں بڑے محتاط انداز میں کہہ رہا ہوں کہ تاکہ برا نہ لگے، کیونکہ پی ٹی آئی والے بہت زیادہ برا منا لیتے ہیں، لیکن برا نہیں منانا چاہیے، کیونکہ اب بشریٰ بی بی سیاست میں پریکٹیکلی آ چکی ہیں، تو جو وہ اچھے کام کریں گی ان کی تحسین کی جائے گی، اور اگر کچھ ایسے کام کریں گی جو مثبت انداز میں نہیں دیکھے جائیں گے تو ان پر تنقید بھی ہوگی۔ تو یہ اس چیز کے لیے تیار رہنا چاہیے بشریٰ بی بی کو بھی اور پی ٹی آئی کو بھی۔ اور میرا مشورہ یہ ہوگا کہ جو صورتحال مریم نواز نے نون لیگ کے لیے یا نواز شریف کے لیے پیدا کی تھی، وہ بشریٰ بی بی عمران خان اور پی ٹی آئی کے لیے پیدا نہ کریں۔ تحریک ضرور چلائیں جیسے کلثوم نواز نے چلائی، جیسے بیگم بھٹو نے بھٹو کے لیے چلائی، لیکن اپنے آپ کو اس طرح سے اسٹیبلش نہ کریں کہ آپ ایک پولیٹیکل لیڈر ہیں اور جو بھی کہا جائے گا آپ کی بات مانی جائے گی۔ جب آپ بات کریں گی تو اس کا امپیکٹ بہت نیگیٹو طریقے سے بھی آ سکتا ہے، تو بات کرتے ہوئے محتاط رہا کریں۔ تو یہ تو 2 پولیٹیکل خبریں تھیں جس حوالے سے میں نے بات کرنی تھی، لیکن جو کرم کا واقعہ کل پیش آیا ہے جس کے حوالے سے میں نے کل بھی بات کی تھی اور آج بھی بات کرنا بہت ضروری ہے، کیونکہ وہاں قیمتی انسانی جانوں کا ضیاع ہوا ہے، اور یہ کوئی ایسا واقعہ نہیں ہے کہ ایک مرتبہ ہوا اسے کنٹرول کر لیا جائے گا۔ تواتر کے ساتھ ایسے واقعات وہاں پیش آ رہے ہیں۔ وہاں جو زیادہ رسپانسبلٹی ہے وہ 2-3 فریقوں کی، ایک کہ وہاں کے علماء جو ہیں وہ کردار ادا کریں، حالات اس طرف نہ چلے جائیں کہ یہ جو مسئلہ ہے یہ مسلکوں کا مسئلہ بن جائے اور جو نفرت ہے وہ اور زیادہ بڑھتی جائے۔ لیکن جب نفرت بڑھتی ہے تو اس کا استعمال کرتے ہیں دہشت گرد۔ اگر اس کے بعد دونوں سائڈ سے کوئی بھی دہشت گردی کا واقعہ ہوتا ہے تو یہ دیکھے بغیر کہ وہ کس نے کیا ہے اس دہشت گردی کو روکیں، کیونکہ معصوم انسانی جانیں سب کے لیے امپورٹنٹ ہوتی ہیں، اس لیے اس حوالے سے بہت زیادہ احتیاط کے ساتھ پالیسی بنانے کی ضرورت ہے۔ تو آج انہی حوالے سے میں نے بات کرنی تھی۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گا۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔